बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब और फेसबुक चैनल डॉक्टर उमर फ़ारूक एस्ट्रोलॉजी। दोस्तों, आज 29 जुलाई है, 2025 है। जायचे में आज के जो जायचे के सियारगान हैं जो मैं बयान कर रहा हूँ, ये बड़ी अहमियत के हामिल हैं। जितना मैंने अर्ज़ किया था कि छोटा मोटा डेटा कलेक्शन का इल्म है वो बयान करते हैं, और सबसे पहली और सबसे आखिरी बात, ये डेटा कलेक्शन है। एक मखलूक अपने खालक के फ़ैसले नहीं जान सकती। ये हमारा अंदाज़ा है, सही भी हो सकता है और गलत भी हो सकता है। अब आपके कमेंट्स का बहुत शुक्रिया, जो उनके दिल में आए वो कर सकते हैं, हम उनके तहे दिल से मशकूर हैं। जायचे में इस वक्त दोस्तों चाँद जो पैगंबर सितारा है, याद रखिएगा अल्लाह तबारक व तआला ने इस दुनिया में जो ये निज़ाम फ़ल्की बनाया, इसमें हर सितारे की अपनी वैल्यूएशंस हैं और हर जायचे में उसकी वैल्यूएशन डिफरेंट है। हम जब सितारों की बात करते हैं, हम उस बंदे के जायचे के, उसके सितारों की बात करते हैं, अंदाज़ा लगाते हैं कि जायचे पैदाइश में सितारे किधर थे, अब किधर हैं, आने वाले वक्त में किधर जाएंगे। तो दोस्तों, इस वक्त जो मैंने अर्ज़ किया कि सूरज अपनी तमाम तर ताकत बुर्ज मिज़ान में बैठे हुए चाँद को दे चुका। सूरज ने अपनी सबसे बड़ी ट्रायंगल पाकिस्तान की तारीख़ में पहली मरतबा बुर्ज जोज़ा में यूरनस के साथ, बुर्ज हमल में नेपच्यून और ज़ुहल के साथ, और प्लूटो के साथ ये जो ट्रायंगल बनी है, ये आप समझिए कि बहुत अहमियत की हामिल है। आप ऐसे समझिए कि जैसे हम केमिस्ट्री होती है, केमिस्ट्री में एक चीज़ में दूसरी चीज़ मिलाई जाती है तो वो चीज़ें तब्दील हो जाती हैं। तो ये जो हमारी एस्ट्रोलॉजी में सितारे हैं, ख़ास तौर पे जो इमरान खान साहब के जायचे के सितारे हैं, उसमें मैंने अर्ज़ करता चलूँ कि प्लूटो जायचे के तीसरे खाने में है, ज़ुहल जायचे के 5वें खाने में है, और नेपच्यून भी जायचे के 5वें खाने में है, ज़ुहरा और यूरनस जायचे के 7वें खाने में है, मुश्तरी उनके जायचे के 8वें खाने में है, और शम्स और अतारद उनके जायचे के 9वें खाने में है, मरीख और ज़म उनके जायचे के 10वें खाने में है, और चाँद इस वक्त उनके जायचे के 11वें खाने में है। अब ये जो 11वां खाना, 9वां खाना, 7वां खाना, 5वां और तीसरा, ये बहुत बड़ी एक ट्रायंगल है। जब मैं दोस्तों ये मैंने जायचा बनाना सीखा तो उस्ताद मोहतरम की जो हम मजलिस में बैठते थे, थोड़ा टाइम मिलता था, बहुत मसरूफ़ थे, तो मूड अच्छा होता था, बड़ी शफ़क़त फरमाते, हमेशा ही शफ़क़त फरमाते, कभी डांटते भी, लेकिन वो ये फरमाते थे कि ये जो एस्ट्रोलॉजी है हमेशा उस बंदे को आएगी जिसका डेटा कलेक्शन ठीक होगा, जिसकी याददाश्त ठीक होगी। ये कभी नहीं हो सकता जहाँ आज सितारे हैं, दुनिया की हिस्ट्री में कभी यहाँ थे, नामुमकिन है। अगर एस्ट्रोलॉजी को सही माना जाए तो ऐसे सितारे दोबारा आए नहीं हैं। अगर एस्ट्रोलॉजी एग्जिस्ट करती है, अगर आए होते तो आज वाली दुनिया पहले भी आबाद होती। ये ऐसा हरगिज़ नहीं है। अगर आप कुरान शरीफ का मुताला कीजिए तो अल्लाह ताला ने कहा कि ये तमाम चीज़ें एक वक्त में लपेट दी जाएंगी, ख़त्म हो जाएगा निज़ाम फ़ल्की। और जो एस्ट्रोलॉजी है, इसके अंदर जो सबसे अहम तरीन बात है वो ये है कि ज़मीन एक हिम्मत में सिरक रही है, जिससे जो टेम्परेचर है वो चेंज हो रहा है। और जैसा मैंने आपको इस साल के शुरू में कहा था कि सियारगान का ज़्यादातर इज्तिमा बुर्ज सुल्तान में होगा, और अभी बुर्ज में मुश्तरी अपने बादशाहत के खाने में आएगा। यहाँ पे जब सितारे इकट्ठे होंगे तो बारिशें ज़्यादा होंगी, सैलाब आएंगे। और मैंने ये भी प्रेडिक्शन की हुई थी कि कोई एक ऐसा ख़ित्ता दुनिया में जहाँ पहले आबादी थी अब वहाँ आबादी नहीं रहेगी। ये भी एक हमारा अंदाज़ा है। अब ये जो सियारे मैंने आपसे बयान किए, इसकी जो माहियत है वो तब्दीली की सिमत में है। माहियत इनकी चेंज हो रही है सितारों की आपस में। माहियत से मुराद ये नहीं है कि सितारे बदल रहे हैं, माहियत से मुराद ये है कि आतशी, बादी, आबी, खाकी, इनमें जो सितारे अब ज़्यादा काबज़ हैं, पहले ये कहीं और काबज़ थे। इनमें जो यूरनस है ये बुर्ज जद्दी में रहा कई साल,
اسی طرح پلوٹو جو ہے یہ برج جدی میں رہا، اور اس کے ساتھ ساتھ نیپچون جو ہے بہت سارے سال برج حوت میں رہا. اس طرح یورنس برج سور میں رہا، اپنے حبوط کے خانے میں رہا. تو اب جو سیارگان کی آپس میں خان صاحب کے زائچے میں یہ کمیونیکیشن یہ بہت زیادہ اہمیت رکھتی ہے. زائچے میں جو تبدیلی کا عمل ہے وہ اب ناگزیر ہو چکا ہے. چاند کی یہ جو کمیونیکیشن میں نے آپ سے عرض کیا کہ چاند کی سورج کی یہ کمیونیکیشن جب سے پاکستان بنا یہ پہلی مرتبہ یہاں پہ کمیونیکیشن شروع ہوئی ہے. اب یہ چاند جیسے جیسے اپنی تاریخوں میں آگے بڑھے گا، اپنا سفر جاری رکھے گا، جیسے اللہ تعالیٰ نے قرآن شریف میں فرمایا کہ چاند کی ہم نے منزلیں مقرر کر دی ہیں، وہ ان سے گزرتا ہوا گھٹتا جاتا ہے حتیٰ کہ کھجور کی سوکھی ہوئی شاخ کی مانند ہو جاتا ہے. اب یہ چاند طلوع ہوا ہمیشہ ہوتا ہے، لیکن اب کن کن ستاروں کے ساتھ یہ کمیونیکیشن کرتا ہے، کس درجے پہ کرتا ہے، یہیں سے ہم حالات اخذ کرتے ہیں اور بتانے کی کوشش کرتے ہیں. اب یہ جو سیارے آپس میں کمیونیکیشن کر رہے ہیں یہ ایک خان صاحب کے مخالفین کے لیے ایک طوفان آنے کی سمت میں باتیں آ رہی ہیں، پیش خیمہ ہے اس کا. کمیونیکیشن یہ کہہ رہی ہے. آپ ذرا غور کیجئے حالات اور واقعات پہ. 1 مہینے پہلے کی حالات اور واقعات دیکھیں، اور جو یہ جولائی گزرا اس کے حالات اور واقعات دیکھیے. یہی میں نے آپ سے عرض کیا تھا کہ زائچے میں جو سیارگان کمیونیکیٹ کریں گے جولائی کے وہ بہت زیادہ اہمیت رکھیں گے. اور جیسا میں نے آپ سے عرض کیا کہ مریخ جو ہے اس نے اپنا ایک نیا جنم لیا، زم کو کراس کیا. آج مریخ 25ویں درجے پہ موجود ہے. صرف اس کے آنے والے وقت میں 5 درجے باقی ہیں. 6 اگست کو مریخ تقریباً اپنا برج چینج کر کے برج میزان میں جائے گا، جہاں پہ یہ ایک نیگیٹو ترین کمیونیکیشن کرے گا زحل کے ساتھ اور نیپچون کے ساتھ، جس کی میں نے آپ کو پریڈکشن کی ہوئی ہے کہ ہماری ایسٹرولوجی کہتی ہے کہ موجودہ سیٹ اپ، موجودہ حکومت کا نظام چلتا ہوا ہمیں نظر نہیں آتا. اور میں نے آپ سے جیسا عرض کیا تھا کہ صورتحال تبدیل ہے، باتیں کہیں کی ہیں اور کہیں اور جا رہی ہیں. سیارگان کا یہ اعلان جو میں آپ کو ان کی آپس میں کمیونیکیشن بتا رہا ہوں یہ بہت زیادہ اہمیت کی حامل ہے. جب تک زائچے میں سیارگان تبدیلی کی سمت میں نہیں آتے چیزیں ٹس سے مس نہیں ہوتی. یاد رکھیے گا جسے علامہ اقبال نے کہا کہ بڑی مشکل سے ہوتا ہے چمن میں دیداور پیدا. اگر سیاروں کو پڑھا جائے تو بہت بہت دیر ایک ستارے میں جو ہے ایک ستارہ بہت دیر ایک برج میں قیام کرتا ہے، اور وہاں وہ کیا کمیونیکیشن کرتا ہے اس کے اثرات آتے ہیں. تو خان صاحب کے زائچے میں یہ تمام ستارے آپس میں بہت سٹرونگ ہو گئے. میں پھر اپنی پریڈکشن دوبارہ رپیٹ کرتا ہوں کہ اگر خان صاحب کے اس وقت میں بچے آ گئے اور آ کے انہوں نے اس مہم کو لیڈ کیا، اگر انہوں نے یہاں آ کے اس احتجاج کے آگے کھڑے ہو گئے، ساتھ چل پڑے، تو خان صاحب کا زائچہ اس قدر سٹرونگ ہے کہ ان کے سامنے کسی چیز کی کوئی اہمیت نہیں رہے گی. اور یہاں پہ ایک ہمارے دوست نے بڑا زبردست کمنٹ کیا، جی انٹرنیشنل لیول پہ کیا دباؤ پڑ رہا ہے. اب آپ پڑھیں ذرا، دنیا میں خبریں سنیں کہ کیا دباؤ پڑ رہے ہیں اور کیا دباؤ نہیں پڑ رہا. تھوڑا مطالعہ بھی کیا کریں. کمنٹ کرنا تو بہت آسان ہے. زائچے میں جو سیارگان ہیں وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ خان صاحب کے مد مقابل لوگوں پہ جو انٹرنیشنل دباؤ آ رہا ہے وہ ان کی برداشت سے باہر ہے. ابھی تو دوستو مریخ نے کمزور ہونا ہے. مریخ اپنے گھر کو 7ویں نظر ناظر ہونے والا ہے، اور جب مریخ یہاں پہ اپنی نیس نظر کے ساتھ ناظر ہوگا تو اس وقت میں ایک اور ٹرائنگل بنے گی، اور یہ جو ٹرائنگل ہے یہ یورنس کی، زحل اور نیپچون کی مریخ کے ساتھ بنے گی، اور اس کے اندر پلوٹو کے اثرات بھی شامل ہوں گے. تو یہ سمجھیے کہ معاملات تبدیلی کی سمت میں بالکل آنا شروع ہو جائیں گے، اور صورتحال موجودہ حکومت کی برداشت سے باہر ہوتی جائے گی. اگلی ویڈیو میں جو آگے ہمیں باتیں سمجھ آئیں گی اس کے مطابق انشاءاللہ بیان کریں گے.